अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, यूके ने अपना जो इमिग्रेशन सिस्टम है, जो वीज़ा सिस्टम है, उसमें काफ़ी सारी तब्दीलियाँ की हैं, जिनके हवाले से मैंने आपको आगाह किया। लेकिन अब जो इस सितंबर 2024 में कुछ ऐसी तब्दीलियाँ हैं कि जो एम्प्लॉयमेंट राइट्स के हवाले से हैं, और ये ऐसी तब्दीलियाँ हैं कि जो पाकिस्तानी इंडियंस या जो भी एक्सपेट्रिएट्स किसी भी मुल्क के यूके में रह रहे हैं, उनकी लाइफ जो है वो बदल देंगी। क्योंकि ऐसी तब्दीलियाँ बहुत अरसे से इनके ऊपर बात हो रही थी, बहुत अरसे से ये बात डिस्कशन में थी कि भाई ये राइट्स वायलेट हो रहे हैं, ये चीज़ें नहीं मिल रही हैं। यूके की जो जॉब मार्केट है, अगर आपने वो देखी हो, आप उससे थोड़े से भी फेमिलियर हो, तो आपको अंदाज़ा होगा कि वहाँ पर किस तरह की मुश्किलात जो हैं वो लोग फेस कर रहे थे। और ख़ासकर जो हमारे पाकिस्तानी जो जो लोग यहाँ से जाते हैं, जब वो नए होते हैं तब उनके साथ किस किस्म की चीज़ें जो हैं वो हो जाती हैं, जो वो नहीं चाहते हैं कि उनको फेस करनी पड़े, लेकिन वो फेस करते हैं। फिर जो लोग वहाँ रह रहे हैं, जिनकी औलाद भी वहाँ मतलब पैदा हो रही है, बच्चे पैदा हो रहे हैं और वो उस सिस्टम का हिस्सा बन रहे हैं, उनको क्या मुश्किलात जो हैं वो सामने आ रही हैं। ये तमाम चीज़ें मैं आपके सामने रखता हूँ। लेकिन थोड़ा सा रीकैप दे दूँ पहले कि यूके ने अभी जो अपने इमिग्रेशन रूल्स हैं वो तब्दील किए हैं, और उसके अंदर तीन ऐसी चीज़ें हैं कि जो थोड़ी सी मैं कहता हूँ कि आपके लिए बैड न्यूज़ है, लेकिन बहरहाल बताना बहुत ज़रूरी है, और वो मैं आपको इस वीलॉग के बीच में बताता रहूँगा साथ साथ कि वो कौन सी तीन चीज़ें हैं कि जिनको आपने इंश्योर करना है कि वो आपकी ठीक हों। अब बात कर लेते हैं एम्प्लॉयमेंट राइट्स के हवाले से कि ये जो एक नया बिल, एक नया कानून, एक नई चीज़ जो यूके ने इम्प्लीमेंट की है, उसके मुताबिक जो है अब जो वहाँ पर जो भी आपका स्टेटस है, आप जिस किस्म के भी स्टेटस पे हैं, लेकिन जो आपके राइट्स हैं, जो आपके जॉब रिलेटेड जो आपकी एम्प्लॉयमेंट राइट्स हैं, उनको प्रोटेक्ट करने की कोशिश की गई है। और ये प्रोटेक्शन कुछ इस तरह से है कि जैसे पहले जो है वो लोगों को जो मतलब जैसे ही वो एम्प्लॉयमेंट शुरू करते थे तो उनको राइट्स नहीं मिलते थे, बहुत सारी चीज़ों में उनकी जो उनके जो बेसिक राइट्स हैं वो भी उनको हासिल नहीं थे। फॉर एग्जांपल, लीव का जो है वो आपको बड़े दिनों के बाद और कई दफ़ा तो कई हफ्तों के बाद जो है वो मिलता था कि जनाब इस बंदे को लीव भी अलाउ है और ये इंटाइटल्ड है या नहीं है। सिक लीव भी इसी तरह ही है कि फॉर एग्जांपल आप अगर पहले दिन ही जॉब पे जाते हैं, पहले दिन ही आपने एक जगह इंटरव्यू दिया, सारी चीज़ें हो गई, प्रोसेस हो गया, अब जब आप ज्वाइनिंग देने जा रहे हैं लेकिन आपकी तबीयत ख़राब हो गई, कोई मसला बन गया, तो आप इंटाइटल्ड होंगे सिक लीव के। और ये इस तरह से इसका क्राइटेरिया बनाया गया है कि आपको अपना जो भी डॉक्टर का एक लेटर होगा कि जी ये मेरे साथ एक इशू हो गया, ये मेरी एक प्रॉब्लम है, आप वो उसको सबमिट करवाएंगे अपने एम्प्लॉयर को और वो आपको लीव ग्रांट कर देगा। पहले ये जो है वो चीज़ें अवेलेबल नहीं थी और इसकी वजह से लोग जो है वो बहुत पिसते थे। फिर हायरिंग और फायरिंग का एक बड़ा वहाँ पर जो है वो एक सिलसिला था कि लोग हायर भी कर लेते थे, फिर उन्हीं लोगों को फायर करके मज़ीद वर्स कंडीशन में, मज़ीद बुरे हालात में, मज़ीद बुरी जो कैटेगरीज़ हैं या आप कह लें कि जो टर्म्स एंड कंडीशंस हैं उसके अंदर उनको हायर कर लेते थे। इस चीज़ को भी एड्रेस करने की कोशिश की गई है यूके गवर्नमेंट की जानिब से, और उसमें उन्होंने कुछ इस तरह की चेंजेस लाए हैं कि अब ऐसा नहीं हो सकता कि आप एक बंदे को हायर करें और उसको फिर बगैर किसी वजह के आप फायर कर दें। अव्वल तो आपको कोई रीज़न देना होगा और बताना होगा कि इसकी क्या वजूहात हैं, और फिर अगर आप उसको रीहायर करते हैं तो आपके इन टर्म्स एंड कंडीशन के ऊपर कर रहे हैं। क्योंकि ये यूजुअली ये होता था, प्रैक्टिस ये थी कि जैसे पाकिस्तानी जाते हैं, इंडियंस जाते हैं, बांग्लादेशी जाते हैं या और अफ्रीका के ममालिक से जो लोग जाते हैं, वो सालों साल मुख्तलिफ़ किस्म की जॉब्स में जो है वो लगे रहते हैं, वो जॉब्स कर रहे हैं, सिलसिला चला रहे हैं अपना, और लंबी चौड़ी फ़ीसें भी भर रहे होते थे। वो बड़ी मुश्किल से उनका यानी कि एक वो सिलसिला चल रहा होता था। उस दौरान फिर उनको ये होता था कि जब एम्प्लॉयर देख लेता था कि इनकी ये कंडीशन है, वो इसको जो है मैनिपुलेट करता था। वो इसको मैनिपुलेट कैसे करता था? इन्हीं लोगों को अगर वो अच्छे वेजेस थोड़े से बेहतर दे रहा है, वो इनको डरा धमका के किसी गलती पर फायर कर देता था बेफजूल, और फिर दोबारा ये लोग जब थोड़े अरसे के बाद तंग आके उससे दोबारा जॉब्स के लिए जाते थे, कॉन्टैक्ट करते थे या कहीं और जाते थे, तो वो उनको उससे भी बुरी कंडीशंस के ऊपर जो है वो जॉब्स मिल रही होती थी। तो ये सिलसिला भी जो है अब वो ख़त्म हो गया है, और ख़त्म करने की पूरी कोशिश कर दी गई है कि हायरिंग और फायरिंग एक ही जगह पर, एक ही उस सिस्टम में ऐसे ही नहीं हो जाएगी। बस आपको ये नहीं होगा कि आप गए हैं और बताया जी आपकी ज़रूरत नहीं है और फलाना। एक प्रॉपर कॉन्ट्रैक्ट होगा, प्रॉपर उसकी जो भी रीजनिंग होगी उसके मुताबिक सारी चीज़ें आगे बढ़ेंगी। फिर जो एक बड़ा ज़रूरी कॉन्सेप्ट जो ब्रिटिश सोसाइटी के अंदर भी है कि वो पेरेंटल लीव को इंश्योर कर रहे हैं, और वो पेरेंटल लीव सिर्फ मदर्स के लिए नहीं होगी। अगर आपका बेबी बॉर्न होता है वहाँ पर, आपको आपके बच्चे पैदा होते हैं, तो आप जो नहीं जो जो स्पाउस है, यानी कि मेल स्पाउस है, हस्बैंड है, जो मर्द है,
اسے بھی پیرنٹل لیو جو ہے وہ حاصل ہوگی اور وہ ود پے ہوگی. ایسا نہیں ہوگا کہ وہ گھر بیٹھا ہوا ہے تو اس کو کچھ نہیں مل رہا اور کچھ حاصل نہیں ہو رہا اور وہ معاملات صحیح نہیں چل رہے. تو یہ چیزیں جو نئے قانون میں حصہ بنا دی گئی ہیں، ان کی وجہ سے جو ہے وہ جو ملینز آف ایکسپیٹریٹس تھے، جو ملینز آف جو لوگ یہاں سے دنیا بھر سے جاتے تھے یو کے اور وہ وہاں رہ رہے ہیں کافی زمانوں سے، ان کی لائف میں بڑی ڈراسٹک چینجز آنے والی ہیں اور آ جائیں گی. اور یہ ساری چینجز جو ہیں وہ بتانے کا پرپز یہ تھا اور مقصد یہ تھا کہ اب کچھ ایسی چیزیں ہو رہی ہیں یو کے میں، وہ کچھ ایسی چیزیں وہ انشور کر رہے ہیں کہ آپ کی جاب کی جو ریکوائرمنٹس ہیں، جو رسپانسبلٹیز ہیں، وہ بھی پوری ہوں اور وہ اپنے سسٹم کو بھی تھوڑا سا ڈیجیٹلائز بھی کر رہے ہیں اور ایک اسٹریم لائن بھی کر رہے ہیں. مثال کے طور پہ ابھی جو نئے رولز آئے ہیں اس کے مطابق جو اگر آپ کا بی آر پی ویزا ہے، آئی ایل آر ویزا ہے، پی آر ہے یا سٹیزن شپ ہے، اس کے لیے جو 3 بری خبریں ہیں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہیں وہ ہیں بری، چونکہ جو لوگ اتنے عرصے سے وہاں رہ رہے ہیں ان کے اوپر یہ کسی بم گرنے سے کم نہیں ہوں گی خبریں. اس میں ایک خبر یہ ہے کہ اگر آپ ان تمام ویزوں میں کہیں پر بھی فال کر رہے ہیں تو پہلے جو ریکوائرمنٹ تھی وہ تھی 5 سال آپ کا اسٹے ہونا چاہیے یو کے میں، اب جو ہے اس کو بڑھا کر 6 سال کر دیا گیا ہے. یہ پہلی بری خبر ہے. دوسری خبر یہ ہے کہ جو انگلش لینگویج کا ٹیسٹ ہے وہ پہلے سے بھی زیادہ سخت کر دیا گیا ہے، وہ پہلے سے بھی زیادہ مشکل کر دیا گیا ہے اور اس کا جو پاسنگ اسکور کہہ لیں آپ یا جو منیمم اسکور جو چاہیے وہ تھوڑا سا اور ہائی کر دیا گیا ہے. اور یہ کیوں کی گئی ہیں چیزیں؟ یہ اس لیے کہ تھوڑا سا وہ چاہتے ہیں کہ جو بھی بندہ آئے وہ ہمارے معاشرے کا بڑا ایک کارآمد جو ہے وہ ممبر بنے، اس کو زبان کی کوئی پرابلم نہ ہو. تیسری جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ چاہے بی آر پی ویزا ہے، آئی ایل آر ہے، پی آر ہے، سٹیزن شپ ہے، کسی بھی سٹیج پہ ہیں، اب آپ کی ایک پراپر ایویلیویشن ہوگی. آپ کو ٹیسٹ کیا جائے گا، آپ کو چیک کیا جائے گا کہ اس بندے کو ہمارے کلچر کے بارے میں کچھ پتہ ہے یا نہیں پتہ، اسے ہماری ہسٹری کے بارے میں پتہ ہے یا نہیں پتہ، یہ برٹش جو نارمز ہیں، جو اس کے سول رائٹس ہیں، اس کے بارے میں کتنی آگاہی رکھتا ہے یا نہیں رکھتا. اور پھر یہ ہے کہ یہ اکنامیکلی کیسے اس معاشرے کو کنٹریبیوٹ کر رہا ہے، ہاؤ مطلب وہ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کیسے ایک مفید جو ہے وہ ممبر ہوں گے برٹش جو ہے وہ سوسائٹی کے اور اس معاشرے کے. تو یہ جو 3-4 چیزیں انہوں نے انشور کی ہیں اور ساتھ میں جو وہ آپ کو رائٹس دے رہے ہیں جابس کے، بیسیکلی یہ پیرالل چیزیں چل رہی ہیں اور اس میں کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ کچھ ایسی ہم آہنگی پیدا کی جائے، کچھ ایسی چیزیں انشور کی جائیں کہ جو شخص یہاں رہے وہ پھر اس کو تمام رائٹس بھی ملیں اور وہ ہمارے معاشرے کا مفید حصہ بھی بنے. ایک چیز اور کہ جو ابھی ایک پروپوزل اور یو کے ہوم آفس کو گیا ہے اور جو یو کے گورنمنٹ جس کو کنسیڈر کر رہی ہے، وہ یہ بتایا گیا ہے کہ جو 10 سال کا روٹ ہے، 10 سال کا جو ویزا ہے کہ لوگ لائن میں لگ جاتے ہیں اور 2-2.25 لاکھ اس وقت بھی موجود ہیں اس لائن میں کہ 10 سال آپ پورے کریں گے پھر آپ کو یو کے کا کوئی ویزا ملے گا یا کوئی آپ کی بات آگے بڑھے گی. اس کو بھی ختم کرنے کے لیے حکومت کے اوپر جو ہے وہ ایک پریشر بلڈ کیا جا رہا ہے، ان کو ریکویسٹ کی جا رہی ہے کہ آپ کائنڈلی اس کو بھی انشور کریں کہ یہ بھی 5 سال یا 6 سال کے ہی اس کیٹیگری میں فال کریں، کیونکہ ہر 2.5 سال کے بعد ان لوگوں کو 3800-3900 پاؤنڈ جو ہے وہ فیس بھرنی پڑتی ہے اور اس کے بعد معاملات جو ہے 10 سال تک ایسے ہی چلتے رہتے ہیں. پھر وہ ان کو کوئی رائٹس بھی نہیں ہوتے ہیں، وہ کچھ کر بھی نہیں پا رہے ہوتے ہیں. تو وہ 10 سال جو رولنے والا سسٹم ہے اس کو بھی آپ ختم کریں. تو یہ جو اوور آل ایک سینیریو بن رہا ہے یو کے کا وہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے. مزید بھی کوئی چیزیں اگر اس حوالے سے سامنے آئیں گی تو میں گاہے بگاہے آپ کو پیش کرتا رہوں گا. تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.